बैहकी, तबरानी, अबू नईम और इब्न असाकिर में रिवायत है। हज़रत उस्मान बिन अबिल आस रिवायत करते हैं कि मुझे मेरी वालदा ने बताया कि जब आका अलैहिस्सलाम की शब विलादत, शब मिलाद आई, और इमाम सियूती ने अल खसाइसुल कुबरा में, और इमाम कुस्तलानी ने अल मवाहिब में, जुरकानी ने और इमाम हलबी ने अस्सीरा में रिवायत किया कि जब विलादत की रात आई तो मैंने देखा कि उस रात घर की और शहर मक्का की हर शय नूर और नूर हो गई, और आसमां के सितारे देखे कि जमी के करीब आ गए। और आका अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त हजरत आमिना कहती हैं कि एक ऐसा नूर निकला जिसने सारे दरो दीवार भी रोशन कर दिए और कायनात के अतराफ व अकनाफ भी रोशन कर दिए। और तबक़ात इब्न साद में आता है कि जब हुजूर की विलादत हुई, हजरत आमिना फरमाती हैं कि वो नूर निकला कि मुल्क के शाम के कूचो बाजार और महल्ला तक नूर मुस्तफा से रोशन हो गए। विलादत मुस्तफा के वक्त हजरत आमिना रिवायत करती हैं कि अल्लाह पाक ने 3 झंडे इस कायनात में उतारे। एक झंडा मशरिक में नस्ब कर दिया, एक झंडा मगरिब में नस्ब कर दिया, एक झंडा काबे की छत पे नस्ब कर दिया। इशारा था कि जो नबी आखिर ज़मान जिसकी विलादत होने वाली है, उसकी नबुव्वत और रिसालत और उसकी सल्तनत की इब्तिदा इस मक्का मुअज्जमा से होगी, और इस दुनिया के शर्क से गर्ब तक इसकी उम्मत का फैलाव होगा और इसके दीन का फरोग होगा। हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, और हजरत इमाम अबू नुऐम इस हदीस को रिवायत करते हैं कि जब आका अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त आया और हुजूर की विलादत हुई, उम्मे शिफा ने रिवायत किया कि आप 2 हाथों के जरिए जमीन पर आए, आपने अंगुश्ते शहादत उठा रखी थी और अल्लाह पाक का नाम बुलंद कर रहे थे, और अचानक मशरिक से मगरिब तक कायनात मुनव्वर हो गई, और मैंने रूम के महल्लात को देखा, और फिर अचानक देखा कि रहमत बरसने लगी, और जमीन और आसमां और मशरिक और मगरिब के दरमियान जो कुछ था वो रोशन हो गया, और फिर एक लिबास रेशमी आका को उसमें लपेट दिया गया, हर शय पे रोब तारी हो गया, और उस कैफियत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाया गया। एक आवाज आई कि इसे मशरिक और मगरिब में इस मौलूद को फैला दो, ले जाओ। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मशरिक और मगरिब की दफातन हमारी आंखों से ओझल हो गए और सारी कायनात की सैर कराई गई। हज़रत आमिना रिवायत करती हैं कि विलादत का जब वक्त करीब आया तो अल्लाह पाक ने फरिश्तों को हुक्म दिया। इमाम अबू नुऐम ने रिवायत किया अम्र बिन कुतैबा से कि फरिश्तों को हुक्म दिया कि ए मलाइका, आसमानों और जन्नतों के दरवाजे खोल दिए जाएं, और सारों को हुक्म दिया कि हाजिर हो जाओ। सारे मलाइका को जमीन पर उतरने का हुक्म दिया। मलाइका एक दूसरे को बिशारतें, खुशखबरियां देने लगे। समंदरों में रवानी आ गई, मौजें उठने लगी, बरकतें फैलने लगी। हुक्म हुआ के सब शैतानों को 70 जंजीरों में जकड़ दिया जाए, उल्टा लटका दिया जाए। सरकश शयातीन पाबंदे तो को सलासिल कर दिए गए। सूरज की शुआ बढ़ा दी गई, और विलादत मुस्तफा के एजाज में हुक्म हुआ कि इस साल जितनी औरतें हमल के साथ हैं, मुस्तफा के मिलाद के सदके सबके बेटे पैदा होंगे। इसलिए कि अरब की सरजमीन का रिवाज था कि बेटी पैदा होती उसे कत्ल कर देते, जिंदा जमीन में दफन कर देते। फरमाया मेरे मुस्तफा का मिलाद है, जिस घर बेटी पैदा होगी वो जिंदा दफन कर दी जाएगी। मिलाद मुस्तफा के तुफैल न बेटी पैदा हो न किसी के घर जुल्म का इम्कान पैदा हो। मुस्तफा जुल्म को मिटाने के लिए आए हैं, मुस्तफा हर एक को बरकतें देने के लिए आए हैं, मुस्तफा हर एक को मारूबियों से निकालने के लिए आए हैं। तो ताजदार कायनात की विलादत ने हर घर में जुल्म का खात्मा कर दिया। हुक्म हुआ 70,000 हूरे विलादत मुस्तफा के इस्तिकबाल में कतार अंदर कतार खड़ी हो जाएं।
70,000 حوریں حضور کے میلاد کے استقبال میں کھڑی ہو گئیں. رب کائنات نے آسمان پر عرش پر زبرجد اور یاقوت کا ایک ستون قائم کیا. اس ستون کے ذریعے عالم سماوات کے نور کو بہت زیادہ بڑھا دیا. اور وہ ستون حضور فرماتے ہیں معراج کی رات میں نے دیکھا تھا، وہ ستون میلاد مصطفیٰ تھا. حوض کوثر کے کنارے اللہ پاک نے کستوری کے 70,000 درخت لگا دیے تاکہ خوشبوئیں مہک جائیں، نور پھیل جائیں، برکتیں پھیل جائیں، نعمتیں پھیل جائیں. ستاروں تم نیچے چلے جاؤ، فرشتوں آسمان کی کائنات کو چھوڑ کر مکہ کی وادیوں میں آ جاؤ، حورو تم خیمہ زن ہو جاؤ، ستاروں تم جھک کر آسمان کو نیچے لے جاؤ. ساری کائنات کی ہر شے استقبال میلاد مصطفیٰ کے لیے مکہ کی وادی کے یا ارد گرد تھی یا اوپر تھی. لات و عزا کے سب بت گر گئے، کسی کو خبر نہ تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے. کعبہ کی وادیوں سے، کعبہ کی دیواروں سے آواز آنے لگی، لوگوں میری زیارت کو آنے والوں، میرے نور کو مجھ سے چھین لیا گیا تھا اور بتوں کے ذریعے توحید کے گھر کو بت کدہ بنا دیا تھا. اب آج رات وہ آ گیا ہے جو میرے نور کو لوٹا دے گا، میری رونقیں واپس میری جھولی میں ڈال دے گا. ہر جانور کو اللہ نے زبان دی، وہ حضور کی ولادت کی خبر دینے لگا. ہر جانور حضور کی ولادت کی خبر دینے لگا. پرندوں کو حکم ہوا. حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ جس دن سے آقا علیہ السلام کا نور پاک میرے بطن میں آیا تھا 9 مہینے تک مجھے نہ کوئی بوجھ ہوا نہ تکلیف ہوئی. اور جب ولادت کا وقت آیا تو حوریں لمبی لمبی خوبصورت عرب عورتوں کی طرح میرے ارد گرد کھڑی تھیں. جنت کے پرندے اپنی چونچوں میں زبرجد یاقوت اور موتی لے کر اللہ کے حکم سے نچھاور کر رہے تھے. جنت کے موتیوں کی بارش کی گئی. اللہ پاک نے حضرت آمنہ فرماتی ہیں سارے حجابات اٹھا دیے اور ادھر حضور کی ولادت ہوئی، وہ سجدہ ریز ہوئے، ادھر نور نے ساری کائنات کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. ایک سفید نور کا بادل آیا، اس نے حضور کو چھپا لیا، حضور کو میری آنکھوں سے اوجھل کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد جب آقا آئے تو آقا کی آمد پر آپ ایک سفید ریشمی جنت کے لباس میں ملفوف تھے. سبز ریشم کا لباس تھا. آبدار موتی سے بنی ہوئی 3 چابیاں میرے محبوب بیٹے محمد کے ہاتھ میں تھیں. اور کوئی کہہ رہا تھا ایک چابی محمد کے ہاتھ میں فتح و نصرت کی ہے، ایک چابی محمد کے ہاتھ میں نبوت و رسالت کی ہے، اور ایک چابی محمد کی ہاتھ میں ساری کائنات پر قبضہ و تسلط کی ہے. پرندے اتر رہے تھے اور آواز آئی حضور کی ولادت پر. امام سیوطی کہتے ہیں اس میرے مصطفیٰ کو آدم کی صفوت دے دو. وہ جو آدم صفی اللہ تھے اس کی صفوت اس میں دے دو. نوح علیہ السلام کی رکت دے دو. میرے مصطفیٰ کو ابراہیم کی خلت دے دو. مصطفیٰ کو حضرت اسماعیل کی زباں دے دو. مصطفیٰ کو حضرت یعقوب کی بشارت دے دو. اسے یوسف کا حسن دے دو. اسے داؤد کی آواز دے دو. اسے ایوب کا صبر دے دو. اسے یحییٰ کا زہد دے دو. اسے عیسیٰ کی سخاوت دے دو. اور وہ اخلاق جو حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک ایک ایک خلق کر کے بانٹے گئے تھے. کسی کو کوئی معجزہ دیا تھا، کسی کو کوئی خلق دیا تھا، کسی کو کوئی کمال دیا تھا، کسی کو کوئی جمال دیا تھا، کسی کو کوئی جلال دیا تھا، کسی کو کوئی عظمت دی تھی. حکم ہوا کہ جو کچھ میں نے آدم سے لے کر عیسیٰ تک سب کو بانٹا، اب سارا کچھ جمع کر کے میرے مصطفیٰ کی چولی میں دے دو. آمد مصطفیٰ مرحبا چہرائے والضحا مرحبا مرحبا کہہ رہی ہے یہ فضا مرحبا مرحبا آ گئے ہیں مصطفیٰ مرحبا مرحبا